अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद जुल्करनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ। पाकिस्तान में इलेक्शन 8 फरवरी को शेड्यूल उसका जारी हो चुका है। कागजात नामजदगी जमा हो चुके हैं और उसके जिसके मुस्तरद हुए हैं उसका अगला जो प्रोसेस है कानूनी, वो सारी चीजें चल रही हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी कुछ लोग गए हुए हैं, वो सारी चीजें साथ साथ चल रही हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कंडक्ट करने के हवाले से अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। आज हम अपने पॉलिटिकल एनालिसिस की जो सीरीज है हमारी, आज हम जिला टोबा टेक सिंह को करेंगे। टोबा टेक सिंह जिसमें कौमी असम्बली की 3 नशिस्तें हैं। यहां पर जो कौमी असम्बली का नंबर है, जो नई उसके हल्का बंदी के मुताबिक NA 105, NA 106 और NA 107। पुराना इसका नंबर होता था NA 111, NA 112 और NA 113। अगर हम पहला जो हमारा NA का हल्का, अगर इसको हम देखें, पहला जो NA 105 है, ये गोजरा तहसील, इसके जो एरिया इसका है वो सारा गोजरा तहसील बनती है इसकी। यहां पर 2018 में इसका जो नंबर था वो 111 था, NA 111। यहां पर मुस्लिम लीग नून के चौधरी खालिद जावेद साहब ने 1,10,000 वोट लिए थे और वो यहां से कामयाब हुए थे। यहां पर उनका जो मुकाबला है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उसामा हमजा से हुआ था। उसामा हमजा ने इस सीट के ऊपर तकरीबन 85,000 के करीब वोट लिए थे। और तीसरे यहां पर अमजद अली वड़ाइश साहब थे, जिन्होंने आजाद हैसियत में, यहां पर आजाद नहीं, उनकी एक नेशनल मुस्लिम लीग इस टाइप की उनकी एक जमात थी, वहां पर उन्होंने कंटेस्ट किया और उन्होंने 34,000 के करीब वोट लिए थे। अब इस सीट के ऊपर चीजें तब्दील हो गई हैं। नंबर जिस तरह से तब्दील हुआ है, कैंडिडेट के हवाले से कुछ चीजें तब्दील हुई हैं। नंबर इसका अब 111 से 105 हो गया है। यहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से अब 2 लोग मजबूत कैंडिडेट हैं। पहले वो पुराने जो साबका इनके MNA जिन्होंने इलेक्शन लड़ा था, जनाब उसामा हमजा साहब, और दूसरे जो है इनके वो जो वड़ाइच ग्रुप है, चौधरी हसाम वड़ाइच साहब जो है, वो भी यहां पर वड़ाइच ग्रुप की नुमाइंदगी करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो टिकट के यहां पर मुंतजर हैं। वड़ाइच ग्रुप ने, इनके जो MPA थे वो पिछली दफा आजाद हैसियत में वड़ाइच साहब कामयाब यहां पर हुए थे, वो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर चले गए। फिर वो जब पार्टी बदली वो फिर नून में चले गए। हालात जब फिर तब्दील हुए वो दोबारा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में चले गए। तो आजकल ये जो वड़ाइच ग्रुप है ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर मौजूद है। यहां पर उसामा हमजा और असद जमान चीमा जो है, उनके यहां पर एक पैनल है, वो बहुत अरसे से इस बात की तगदो कर रहे हैं कि टिकट यहां पर पुराने जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं उनको जारी किया जाए। लेकिन यहां पर उनका जो है, उनके मुकाबले में जो वड़ाइच ग्रुप है, वड़ाइच ग्रुप के साथ पर्सनल वोट बैंक अच्छा खासा मौजूद है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यहां पर उनको भी इंगेज किया हुआ है। अब यहां पर टिकट के हवाले से तनाजा ये है, अब जिस तरह के हालात तब्दील हुए हैं, उसामा हमजा जेल में गए हैं, फिर वहां से जमानत करा के वापस आए हैं, जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोगों के ऊपर तशद्दुद किया गया, जिस तरह से माहौल चल रहा है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पार्टी है, पार्टी ने ये फैसला किया है कि वो अपने पुराने लोगों को पहले प्रेफरेंस देंगे। इसलिए इस सीट के ऊपर वड़ाइच ग्रुप से ज्यादा अब जो उसामा हमजा ग्रुप है, इनको यहां पर टिकट मिलने का बहुत ज्यादा चांस है। अब सवाल यह है कि अगर टिकट उसामा हमजा को मिलेगा तो फिर इस सीट के ऊपर क्या होगा। देखिए, अगर हम नून लीग की बात करें, जो चौधरी खालिद जावेद साहब वो मजबूत उम्मीदवार है। पिछली दफा भी वो जीते थे 25,000 वोट से। इस दफा भी वो अच्छी एक जिसको उनकी पोजीशन अच्छी है। यहां पर अगर यहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट जो है वो वड़ाइच के पास जाता है और उसामा हमजा इलेक्शन कंटेस्ट नहीं करते, वो वड़ाइच ग्रुप को सपोर्ट करते हैं किसी भी वजह से, अगर पैनल बन जाता है, तब तो यहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहां पर जीत सकती है, क्योंकि ये दोनों ग्रुप अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर मौजूद है। तो ये मुमकिन है ये इनका एक पैचअप हो जाए। दूसरा ये है कि अगर इनका पैचअप नहीं होता तो फिर क्या होगा। अगर उसामा हमजा को टिकट मिलता है, वड़ाइचू ने तो इलेक्शन लड़ना ही लड़ना है, वो आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ लेंगे।
تو اس میں پھر نقصان یہ ہوگا کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ یہاں پر تحریک انصاف کا جو نقصان ہوگا وہ یہی ہوگا کہ ٹکٹ جو ہے مسلم لیگ دوبارہ یہاں سے جیت سکتی ہے. تو اس لیے اس سیٹ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ امپورٹنٹ ہے، اور دوسرا وہ ٹکٹ جس گروپ کو ملے دوسرا گروپ اس کو سپورٹ کرے. اگر یہاں پر 3 کینڈیڈیٹ ہوئے تو پاکستان مسلم لیگ نون یہ سیٹ جیت جائے گی. پچھلی دفعہ 25,000 سے، اس دفعہ اگر 25 نہ ہوئے تو 20-15 جیتے گی ضرور. اگر یہاں پر ٹکٹ اور ان کا پینل ایک طرح سے بن گیا، چاہے وڑیچ اسامہ حمزہ کے نیچے آ جائے یا اسامہ حمزہ ان کے نیچے چلا جائے یا کسی بھی وجہ سے کوئی چیز ہو جائے، تو پھر میرا یہ خیال ہے کہ یہاں پر پی ٹی آئی جیت سکتی ہے. اگر یہاں پر ٹکٹ جو وڑیچ گروپ ہے اس کو جاتا ہے، اسامہ حمزہ بھی یہاں پر کنٹیسٹ کرتے ہیں، تو پھر میرا یہ خیال ہے کہ یہاں پر مقابلہ اچھا ہوگا، کیونکہ پی ٹی آئی کا اپنا ووٹ بینک اور وڑیچ فیملی کا اپنا یہاں پر ووٹ بینک وہ بھی جب مل جائیں گے تو پھر اس سیٹ کے اوپر ایک مقابلہ پاسبل ہے. ادروائز اس سیٹ کے اوپر جو ہے وہ چودھری خالد جاوید صاحب جو ہے وہ پی ایم ایل این کے وہ ایک اچھی پوزیشن کے اندر موجود ہے. دوسرا حلقہ جو ہے یہاں کا NA-106، پرانا اس کا نمبر ہوتا تھا NA-112. یہاں یہ میونسپل کمیٹی جو ہے، میونسپیلٹی جو ہے یہ ہو گیا، پھر اس کے بعد ٹوبہ تحصیل ہو گئی، پیر محل ہو گیا، یہ ایریا اس کے اندر آتا ہے. پچھلی دفعہ جنید انور صاحب نے 1,25,000 یہاں پر ووٹ لیے تھے، اور ان کا مقابلہ محمد اشفاق، چودھری محمد اشفاق سے ہوا تھا. انہوں نے 1,21,000 ووٹ لیے تھے. یہ بہت شاندار مقابلہ ہوا تھا اس سیٹ کے اوپر. یہاں پر اب جو ہے حالات تبدیل ہو چکے ہیں 2024 کے حوالے سے. نون لیگ دوبارہ سے جنید انور کو انہوں نے ٹکٹ کا کہا ہے، وہی یہاں پر کمپین کر رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے جو چودھری اشفاق صاحب تھے ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے، وہ چلے گئے ہیں یہاں سے. اب یہاں پر 2 کینڈیڈیٹ ہیں جن کو یہاں پر ٹکٹ پاسبل ہے، مل سکتا ہے. یہاں پر جاوید اکرام صاحب ہیں اور دوسرے سعید احمد صاحب ہیں. یہ دونوں پچھلی دفعہ MPA کا الیکشن لڑے تھے، سعید احمد صاحب جیت بھی گئے تھے شاید. تو اس سیٹ کے اوپر اگر یہاں پر پاکستان تحریک انصاف ایک اچھا امیدوار کھڑا کرتی ہے تو پچھلی دفعہ جو 3,500 ووٹوں کی شکست تھی وہ پاسبل ہے کہ ان کو یہاں پر کامیابی مل سکے. لیکن یہاں پر ایک چیز ایک اور بھی ہے اس سیٹ کے حوالے سے. یہ چودھری سرور صاحب کے بھائی تھے. چودھری سرور جو ہے سابقہ گورنر، وہ اب ہمیں پتہ ہے کاف لیگ میں چلے گئے ہیں، تو کاف لیگ کا اب الحاق ہو گیا ہے مسلم لیگ نون کے ساتھ. تو چودھری صاحب جو ہے یہ ہو سکتا ہے یہاں پر جو چودھری کا ووٹ ہے وہ بھی یہاں پر ایک کلیدی ووٹ ہوگا. وہ پھر دیکھنا پڑے گا کہ یہاں پر جو ہے وہ کس طرح سے وہ کن لوگوں کو ووٹ دیتے ہیں اور کون کون اس کی جو برادری ہے، کیا وہ پی ٹی ای کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یا وہ چودھری سرور کے ساتھ نون لیگ یا کسی اور گروپ کی حمایت کرتے ہیں. تو اس سیٹ پر کیونکہ ایک مضبوط کینڈیڈیٹ نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کا، تو اس لیے اس سیٹ کے اوپر بھی مسلم لیگ نون کی پوزیشن جو ہے وہ بہتر ہے تھوڑا. یہاں پر جب تک کینڈیڈیٹ سامنے نہیں آتا وہ پینل کس طرح سے بناتا ہے، یہاں پر فائنل انالیسس ہم دوبارہ انشاءاللہ کریں گے جب ٹکٹ دیے جائیں گے. اگر ہم آخری جو سیٹ ہے ٹوبہ ٹیکسنگ کی NA-107، پرانا اس کا نمبر ہوتا تھا NA-113. یہاں پر پچھلی دفعہ پاکستان تحریک انصاف کے ریاض فتیانہ صاحب کا وفاقی وزیر، پرانے پارلیمنٹیرین، وہ یہاں سے کامیاب ہوئے تھے اور انہوں نے یہاں پر 1,28,000 ووٹ لیے تھے. اور یہاں پر انہوں نے مسلم لیگ نون کے اسد الرحمان رمدے کو یہاں پر شکست دی تھی. اسد الرحمان رمدے جو ہے ان کے تقریباً 1,06,000 ووٹ تھے. یہاں پر امپورٹنٹ فیکٹر یہ ہے کہ جو دونوں کی ونگز ہیں یہاں پر وہ بھی بڑی یہاں پر کلوز ان کا کنٹیسٹ ہوا تھا. اس سیٹ کے اوپر قطب علی، سید قطب علی شاہ صاحب جو ہے مسلم لیگ نون کے، ان کا اور سونیا علی خان پاکستان تحریک انصاف کی، ان کے درمیان جو ووٹوں کا فرق تھا وہ پچھلی دفعہ بھی بہت کلوز، جس کو آپ کہیں کہ 100 سے 50 سے 100 ووٹوں کا فرق رہ گیا تھا. تو اس لیے اس سیٹ کے اوپر اس دفعہ بھی مقابلہ اچھا دیکھنے کو مل سکتا ہے. اب بھی یہاں پر ریاض فتیانہ صاحب جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑنے جا رہے ہیں. یہاں پر جو آشفا ریاض صاحبہ ہیں وہ بھی یہاں سے MPA منتخب ہوئی تھی، اس بار دوبارہ سے وہ MPA کی کینڈیڈیٹ بھی ہیں.
सोनिया अली खान भी। तो पीटीआई का जो ग्रुप है वो पूरा का पूरा अभी तक उनके साथ खड़ा हुआ है। तो इसलिए यहाँ पर अब भी मेरा ये ख्याल है, एनालिसिस ये है, इस सीट के ऊपर पीटीआई को बढ़तरी हासिल है और ये वो वह सीट है इस पूरे उसके अंदर आज तक 3 जनवरी के एनालिसिस के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आराम से जीत सकती है। इस पूरे जिले के हवाले से कोई नई अपडेट आती है, कोई नई बात होती है, टिकट जब मिलेंगे इंशाल्लाह दोबारा हम अपना एनालिसिस में आपको बताऊंगा। अभी तक के मुताबिक जिला टोबर टेक से अल्लाह हाफिज। थैंक यू सो मच।